सैयदुश्शुहदा इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहि सलाम की पैदाइश एक रिवायत के मुताबिक 5 शाबानुल मुअज़्ज़म हुई और एक रिवायत के मुताबिक 6 शाबानुल मुअज़्ज़म हुई। इमाम हुसैन अलैहि सलाम की जब पैदाइश हुई तो इमाम हुसैन अलैहि सलाम के नाम रखने के मुताबिक बहुत सारी हदीसें वारिद है। एक हदीस हानी बिन हानी जो हजरत मौलाए कायनात हजरत अली से रिवायत करते हैं कि हजरत अली फरमाते हैं कि जब इमाम हसन की पैदाइश हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले इमाम हसन अलैहि सलाम का नाम हजरत अली ने हरब रखा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाते तो हजरत अली से कहा गया, अली मेरे शहजादे को मेरे गोद में लाओ। हजरत अली ने जब इमाम हसन को हुजूर अलैहि सलाम के गोद में दिया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से फरमाया कि अली जरा बताओ कि मेरे शहजादे मेरे लख्ते जिगर का नाम तुमने क्या रखा है। हजरत अली फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह मैंने इसका नाम हरब रखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली ये हरब नहीं ये तो हसन है। उसके बाद जब इमाम हुसैन की पैदाइश हुई तो बेआईन ही यही रिवायत मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले इमाम हुसैन अलैहि सलाम का नाम हजरत अली ने हरब रख दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आते कहा कि मेरे लख्ते जिगर को मेरे गोद में लाओ। अल्लाह के रसूल की बारगाह में जब इमाम हुसैन को लाया गया तो पूछा कि अली तुमने इसका क्या नाम रखा है। हजरत अली ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह मैंने इसका नाम हरब रखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं इसका नाम हरब नहीं इसका नाम हुसैन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद इरशाद फरमाया कि अली मैंने अपने बेटे अपने शहजादों का नाम हजरत हारून अलैहि सलाम के बेटों के नाम पर रखा है। हजरत हारून अलैहि सलाम के बेटे का नाम शब्बीर और शब्बर था, इसीलिए मैंने अपने बेटे का नाम हारून के बेटों के नाम पर रखा है। मौलाए कायनात और इमाम हुसैन अलैहि सलाम की मोहब्बत, आका अलैहि सलाम इस कदर मोहब्बत किया करते थे इमाम हुसैन से कि सारी दुनिया इसकी मिसाल नहीं ला सकती। आप देखें एक रिवायत मिलती है जिसमें हजरत याला बिन मुरा वो कहते हैं कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दावत में जा रहे थे। हमने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हजरत इमाम हुसैन खेल रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उनके पीछे भागते, उनके पीछे बच्चों की तरह दौड़ने लगते। आखिरकार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन को अपने गोद में उठाया और गोद में उठाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि हुसैनो मिन्नी व अना मिनल हुसैन, कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। उसके बाद ये दुआ की कि मौला जो हुसैन से मोहब्बत करे तू भी उससे मोहब्बत कर। अल्लाह के रसूल इस कदर मोहब्बत किया करते थे। आप देखें कि मुअर्रिखीन कहते हैं कि इमाम हुसैन अलैहि सलाम और इमाम हसन का जो नाम रखा गया तो ये नाम मुअर्रिखीन ये कहते हैं कि तारीख में आज तक किसी माँ ने अपने बच्चे का नाम, पूरे रुए जमीन पर किसी ने आज तक अपने बच्चे का नाम हसन और हुसैन नहीं रखा। जब जमीन पर किसी ने अपने बच्चे का नाम हसन और हुसैन रखा नहीं तो ये दो नाम थे कहाँ। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये कब गवारा था कि जब आने वाला शख्स कोई आम शख्स नहीं बल्कि मेरे महबूब का महबूब होगा। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस नाम को अपने गैब के पर्दे में छिपा रखा था कि आने वाला कोई आम शख्स नहीं, आने वाला मेरे महबूब का महबूब है, तो उसका नाम भी जमीनी नाम कैसे हो सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इमाम हसन और हुसैन के नाम को अपने हुस्न के पर्दे में छिपा रखा था। आका अलैहि सलाम की मोहब्बत की बहुत सारी मिसालें, बहुत सारी हदीसें मिलती हैं। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी देखा अपने हुजरे से निकलते हुए तो मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कांधे पर इमाम हसन को बैठाए रहते और एक कांधे पर इमाम हुसैन को बैठाए रहते। ऐसी मोहब्बतों की मिसाल कायम की गई है। अल्लाह के रसूल ने अपने नवासे से ऐसी मोहब्बत की कि कोई क्या अपने बेटे से, अपने लख्ते जिगर से मोहब्बत करेगा। हदीस पाक में आता है कि एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जान पर अपने बेटे हजरत इब्राहिम को लेकर बैठे और दूसरे जान पर हजरत इमाम हुसैन को लिए बैठे। इतने में हजरत जिब्राइल आते और हुजूर की बारगाह में अर्ज करते कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म है
کہ ان دونوں جانوں میں سے کسی ایک جان کو ہی آپ رکھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان دونوں جانوں کو ایک جگہ جمع نہیں رہنے دے سکتا۔ یا رسول اللہ، آپ پسند کر لیں، آپ حسین کو رکھنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے ابراہیم کو رکھنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت سوچ و فکر میں پڑ گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا کہ اگر میں ابراہیم کو دیتا ہوں تو وہ میرا بیٹا ہے، اس کی تکلیف مجھے سہنی ہوگی، مگر اگر میں حسین کو دیتا ہوں تو اس کی تکلیف میری بیٹی کو بھی ہوگی، میری بیٹی فاطمہ کو ہوگی، میرے علی کو ہوگی اس کی تکلیف۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان کرتا ہوں مگر حسین کو نہیں دیتا ہوں۔ بھلا ایسی تاریخ میں کوئی مثال لا سکتا ہے؟ آخر کیوں نہ محبت کریں ہم حسین سے؟ اللہ کے رسول نے گاہے بگاہے کئی مقامات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کو گود میں لے کر کئی جگہ پر، کئی مقامات پر یہ دعائیں کی کہ اللہ جو حسین سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر، یا اللہ جو حسین سے بغض رکھے تو بھی اس سے بغض رکھ۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ سیدہ عائشہ سے روایت ہے، سیدہ عائشہ کہتی ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ایک دن کہ وہ کالی چادر اوڑھ کر باہر آئے، اس کے بعد ایک طرف سے امام حسن آئے، دوسری طرف سے امام حسین آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو گود میں لے لیا۔ اس کے بعد حضرت علی آئے، اس کے بعد سیدہ فاطمہ آئی، اور سیدہ فاطمہ ان چاروں کو لے کر ایک کالی چادر اوڑھ کر سب کو اپنی چادر میں سما لیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت کی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی کہ مولا یہ میری اہل بیت ہے، اس سے تو ناپاکی کو دور کر دے، اور فرمایا کہ مولا یہ میری اہل بیت ہے، میں ان سے محبت کرتا ہوں، مولا تو بھی ان سے محبت کر۔ اس کے بعد فرمایا کہ مولا جو ان سے محبت کرے تو بھی ان سے محبت فرما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر اہل بیت کی محبت کی تمام امتیوں کو اور تمام ایمان والوں کو، تمام مسلمانوں کو اہل بیت سے محبت کی تلقین کی گئی۔ حجت الوداع کے موقع پہ حضرت یعلا بن مرہ فرماتے ہیں کہ حجت الوداع کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری مرتبہ اپنے قصوہ نامی اونٹ پر بیٹھ کر یہ خطبہ دیا کہ اے لوگو سنو، انا تارکم فیکم الثقلین، کہ میں تمہارے درمیان دو سب سے بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھام لیتے ہو تو وہ تمہارے لیے ہدایت کا سبب بنے گی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پہلی یہ چیز کہ پہلی دو چیزوں میں سے پہلی کتاب اللہ ہے کہ تم قرآن کریم کو تھامے رہو، تم اسے پڑھو، تم اس سے اپنی زندگی کو جینا سیکھو، اور دوسری فرمائی کہ اہل بیت، میری اہل بیت کے معاملے میں حسن سلوک کرنا، میرے اہل بیت سے محبت کرنا۔ اہل بیت کے بارے میں 3 مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا وَعِتْرَتُ فِي أَهْلِ بَيْتِهِ کہ اہل بیت کے بارے میں ہمیشہ تم خیال رکھنا، تم میری اہل بیت سے ہمیشہ محبت کرنا۔ ہم کیوں نہ محبت کریں کہ اہل بیت کی محبت ہمارے ایمان کا سرمایہ ہے، اہل بیت کی محبت ہمارا ایمان کے حصہ ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا ہمارے تا قیامت تک ہمارے دل و دماغ پر، ہمارے قلب پر اہل بیت کی غلامی کا ٹھپا لگائے رہے۔